नमाज हाजत और नमाज तोबा पढ़ने का तरीका। मिसेज अजीम सऊदी अरब से सलातुल हाजत और सलातुल तौबा पढ़ने का तरीका बता दें। याद रखें, सलातुल हाजा या सलातुल तौबा के नाम से अलग से कोई शरीयत में नमाज नहीं है। कोई कि भाई नबी ने फरमाया हो कि ये सलातुल हाजत है, वही सलात है। वो आप उसमें ये नियत कर लेते हैं मैं दुआ मांगूंगा ताकि मेरी हाजत पूरी हो, तो इससे पहले मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, तो वो सलातुल हाजत, लोग उसको सलातुल हाजत कह देते हैं। और तौबा में भी यही है कि 2 रकत पढ़ के अल्लाह से गुनाहों की माफ़ी मांगी जाए। तो ये यही नमाज है जो 2 रकतें हम आम तरीके से पढ़ते हैं, ये कोई अलग से नमाजें नहीं है। फजर असर के बाद सलातुल हाजत पढ़ना। क्या फजर या असर के बाद सलातुल हाजत के नफल पढ़ सकते हैं? फजर और असर के बाद किसी किस्म की नफल नमाज जायज़ नहीं है। और ये भी समझ लें, सलातुल हाजत के नाम से कोई शरीयत में अलग से नमाज नहीं है। बस 2 रकत आप दुआ मांगने के लिए पढ़ें कि अल्लाह से मैं अपनी हाजत मांगूंगा, तो इसको आजकल सलातुल हाजत कह दिया जाता है, लेकिन ये कोई अलग से इस्लाम में इस नाम की कोई नमाज नहीं है। तो बाकी कोई भी नमाज हो, फजर और असर के बाद नफिल नमाज अगर है तो वो पढ़ना जायज़ नहीं है। सलातुल तस्बीह की शरई हैसियत। बहुत से लोग कहते हैं कि इस्लाम में सलातुल तस्बीह की कोई हैसियत नहीं है, क्या ये दुरुस्त है? निम्रा बिलाल साहिबा ने सवाल पूछा है। देखिए, सलातुल तस्बीह के बारे में जितनी अहादीस हैं, कोई एक भी सही हदीस नहीं है। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि फुक़हा का उसूल है कि ज़ईफ़ हदीसें जब कसरत से हों तो वो दर्जा हसन तक पहुँच जाती है, यानी काबिल कबूल हो जाती है। वो इस बेस पे अगरचे सही हदीस एक भी नहीं है, लेकिन कसरत से हदीसें हैं, अगरचे वो ज़ईफ़ हों तो वो मिल के एक क़ुव्वत मिल जाती है उनको। इस बेस पे जुमहूर उलमा का यही मज़हब है, यही उनका कौल है, यही उनका फतवा है कि सलातुल तस्बीह को बिल्कुल कलदम करार दे देना ये दुरुस्त नहीं है। इस नमाज की एक हैसियत है, ये सुन्नत अमल है, क्योंकि ज़ईफ़ रिवायतों की कसरत की बेस पे जो है वो फतवा ये दिया जाएगा कि ये नमाज साबित है, और वो फजीलत जो इसकी हदीस में आती है वो फजीलत साबित है। लेकिन बाज़ उलमा का मौक़िफ़ ये है कि, और मेरा भी रुझान उन्हीं बाज़ उलमा ही की तरफ है, मैं कोई बहुत बड़ा आलिम मुफ्ती नहीं हूँ, लेकिन एक टूटा फूटा सा रुझान उस तरफ है मेरा। वो इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ताला ने जो बात की है बड़ी ज़बरदस्त की है, और यही बात हमारे शेख हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह भी फरमाया करते थे। हज़रत ने तो इब्न तैमिया की बात नकल नहीं की, हज़रत की अपनी ज़ाती राय थी मुफ्ती रशीद अहमद साहब की, जो मुफ्ती आज़म थे। और हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, हज़रत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया के उस्ताद रहे 8 साल, बड़े इल्म में मशहूर थे। उनका भी रुझान इस तरफ था कि वो भी सलातुल तस्बीह को नहीं मानते थे। उसकी वजह ये थी कि वो ये कहते थे कि ठीक है, दर्जा हसन तक रिवायतें पहुँच रही हैं, मगर इन रिवायतों से जो नमाज साबित हो रही है ना, वो उन मशहूर मुतवातिर रिवायतों के बिल्कुल अपोजिट है, यानी उनके खिलाफ है। इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ताला का और फ़िक़्ह हनफी का जो उसूल है, ख़ास तौर पर मसाइल के इस्तिंबात का, वो ये है कि जो अगर कोई मुतवातिर या क़तई चीज़ हमारे सामने आ जाए अहादीस से, उसके मुकाबले में अगर सही हदीस भी उसके खिलाफ होगी तो उस कवी को तरजीह दी जाएगी। जैसे कुरान एक मुतवातिर है, अब कुरान से अगर कोई हुक्म साबित हो रहा है तो अगर हदीस सही हदीस से भी यानी हदीस अगर सही भी हो और उसके खिलाफ चली जाएगी तो अहनाफ फिर कुरान को लेते हैं, हदीस को उसमें तावील कर लेते हैं, क्योंकि कुरान क़तई है। तो इसी तरह बाज़ रिवायतें कसरत से होती हैं जिनसे एक हुक्म साबित हो रहा होता है, उनके अपोजिट अगर एक कोई सही रिवायत भी होती है तो उसको अहनाफ अक्सर रद्द कर देते हैं या उसमें तावील कर लेते हैं कि भाई जो मुतवातिर रिवायतों से जो चीज़ साबित हो रही है वो इसके बिल्कुल अगेंस्ट है। तो सलातुल तस्बीह में बड़ा इश्काल ये होता है कि इस नमाज की जो कैफियत है उसमें बाज़ दफ़ा ऐसा अमल होता है जिससे सद्दा सहव लाजिम आ रहा होता है। यानी आम नमाजों, मिसाल के तौर पर आप जब यानी सूरह फातिहा के बाद जब सूरत शुरू करते हैं और सूरत ख़त्म करते हैं तो रुकू में ताख़ीर से जो सही हदीस से हमें पता चलता है, जो नबी का मामूल रहा है, वो ये कि सूरत ख़त्म करते ही आपने रुकू किया है। तो इसी वजह से फुक़हा ने कहा है कि अगर सूरत ख़त्म करने के बाद आप रुकू में ताख़ीर करेंगे तो सद्दा सहव लाजिम हो जाएगा। ये कसीर सही हदीस से ये उसूल निकाला है फुक़हा ने। जबकि सलातुल तस्बीह इसके अपोजिट है। उसमें क्या होता है कि आप तिलावत ख़त्म करने के बाद तस्बीहात पढ़ना शुरू कर देते हैं, रुकू में ताख़ीर लाजिम आ रही होती है। तो सही हदीस से जो बात, बेगुबार रिवायात और कसरत रिवायात से जो बात साबित हो रही है वो ये होती है कि सूरत ख़त्म करते ही रुकू करना वाजिब है। तो इसमें क्या हो रहा है कि रुकू करना वाजिब नहीं है, तो ये अगेंस्ट हो रही है ना उन सही हदीस के। इसलिए बाज़ उलमा का मौक़िफ़ ये है कि अगरचे ज़ईफ़ रिवायतें हैं, कसरत से हैं, दर्जा हसन तक पहुँची हुई हैं, मगर इससे जो नमाज की कैफियत साबित होती है वो मुतवातिर जो रिवायतें हैं उनसे साबित होने वाली कैफियत के ख़िलाफ़ है। तो जो कवी तरीन चीज़ है
उसको लिया जाए और उसके जो अपोजिट उसके जा रही है उसको तर्क कर दिया जाए। इस बेस पर मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला की राय थी। हालांकि उन्होंने कई साल सलातो तस्बीह पाबंदी से पढ़ी है, मगर जब उनका रुझान इस तरफ हुआ, ये तहकीक की तरफ उनका दिमाग गया, तो उन्होंने सलातो तस्बीह छोड़ दी। मगर मना नहीं करते थे दूसरों को, इसलिए कि जुमहूर बहरहाल इसके कायल हैं। तो मैं भी किसी को मना नहीं करता, जो है वो जुमहूर इसके कायल हैं, और फ़िक़्ह हनफी में भी फतवा इसी पर है कि सलातो तस्बीह पढ़नी चाहिए। तो लेकिन बाज़ उलमा बहरहाल उस तरफ गए। और फिर मैंने बाद में अल्लामा इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ताला की तहकीक पढ़ी, उन्होंने भी ये बात लिखी है कि लम यफ़बुत मिसलुहु बिमिसलिही, कि जिस किस्म की नमाज इन रिवायतों से साबित हो रही है सलातो तस्बीह वाली, तो इस जैसी नमाज जो सही रिवायतों के बिल्कुल अगेंस्ट जा रही है, उसके लिए बहुत मजबूत दलील होनी चाहिए। तो यानी इतनी कमजोर दलील से वो साबित उसको नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये सही रिवायतों के अगेंस्ट जा रही है। यानी जो मुफ्ती रशीद अहमद साहब कहा करते थे, तो इब्न तैमिया रहमहुल्लाह की राय भी मैंने देखी कि वो भी बिल्कुल इसके मुताबिक है। लेकिन बहरहाल जुमहूर इसके कायल हैं। अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी रहमहुल्लाह ताला वो सलातो तस्बीह के कायल हैं, और उन्होंने इस मसले में अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमहुल्लाह की तकलीद की है, और बिल्कुल वाज़ेह लफ्ज़ों में तकलीद की है। उनकी तहकीक जो मैंने पढ़ी तो उन्होंने बताया कि अगरचे ज़ईफ़ रिवायतें हैं, लेकिन अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमहुल्लाह ताला जैसा मुहद्दिस, वो कहते हैं जब वो पढ़ा करते थे तो फिर हम इसको सुन्नती समझते हैं। तो यानी क्योंकि अब्दुल्लाह इब्न मुबारक बहुत बड़े मुहद्दिस थे, फ़क़ीह भी थे, तो उन्होंने कहा कि अब्दुल्लाह इब्न मुबारक ने चूँकि इस नमाज को अफजल सुन्नत करार दिया और साबित करार दिया है, तो इतने बड़े मुहद्दिस की राय को मैं फॉलो कर रहा हूँ। तो उन्होंने इस तकलीद का लफ्ज़ तो जिक्र नहीं किया, लेकिन उन्हीं की तकलीद में, तकलीद इसी को कहते हैं कि आप किसी पर एतमाद करके कि भाई जब इतना बड़ा आदमी एक चीज़ पे फतवा दे रहा है तो मैं भी उस पर एतमाद करता हूँ। तो अगर कोई तकलीद के तरीके पर अगर कोई अब्दुल्लाह बिन मुबारक को फॉलो करे या किसी दूसरे मुज्तहिद को, फिर तो ठीक है। लेकिन अगर तहकीक की दुनिया में जाते हैं तो फिर मेरा रुझान इसी तरफ है, क्योंकि इमाम हनीफा से सराहतन इस बारे में कुछ मनकूल नहीं है, इमाम मालिक से भी सराहतन इस बारे में कुछ मनकूल नहीं है, ये हजरात इस बारे में खामोश हैं। तो अगर इनसे मनकूल होता तो भी हम कहते हैं कि ये इतने बड़े लोग हैं, यकीनन इनके सामने कोई मजबूत दलील होगी, या ये इस हदीस को यकीनन सही समझते होंगे। क्योंकि मुज्तहिद का किसी हदीस पे फतवा दे देना, ये इसकी अलामत है कि उसकी नज़र में ये हदीस बिल्कुल सही है। तो वो अगर ये फैसला कर देते ये हदीस सही है, तो फिर क्योंकि हदीस का सही और ज़ईफ़ कहना भी तो मुहक्किकीन का काम है ना, ये फैसला आम आदमी के लिए आसान नहीं है। तो इस बेस पर मेरा अपना जो ज़ाती रुझान है वो यही है कि सलातो तस्बीह कोई पढ़ रहा है तो ठीक है, जुमहूर के कौल पर अमल करे, दोनों तरफ दलाइल है। लेकिन मेरा जो रुझान है कि जब सही अहादीस से जो नमाजें साबित हैं वो इतनी कसरत से हैं, जो बिल्कुल बेगुबार रिवायात हैं और उनमें इतना सवाब है, तो भाई जो कमज़ोर चीज़ है अगर बहुत वक्त बच जाए तो उसकी तरफ आएँ और सही हदीस को फॉलो करें, तो मेरा ख्याल है ज़्यादा अच्छा है। लेकिन बहरहाल कोई सलातो तस्बीह पढ़ता है तो बिदत नहीं कह सकते, क्योंकि बड़े बड़े उलमा का इसमें इख्तलाफ है, और जब इतने बड़े फ़ुक़हा और उलमा का इख्तलाफ होता है तो इसकी बेस पर किसी अमल को बिदत बहरहाल हम नहीं कह सकते, जबकि रिवायतें इस तरफ मौजूद भी हैं। तो इसलिए आप जिसकी बात को फॉलो करना चाहें, जिस आलिम के कौल पर अमल करना चाहें, आपको इख्तियार है। इसमें दोनों राय है। बाकी सलातो तस्बीह में एक और मैं बात आपसे अर्ज़ करूं कि देखें, नमाज तो जुमहूर का मज़हब तो यही है, फ़िक़्ह हनफी में भी फतवा इसी पर है कि सलातो तस्बीह पढ़ना सुन्नत है। बड़े बड़े उलमा इसके कायल रहे हैं, जिसकी डिटेल मैंने आपको बताई। बाकी बाज़ लोगों का एक मिजाज भी होता है, मेरा एक अपना एक जो मिजाज है, मैं कहता हूँ यार ऐसी चीज़ को लो जो बिल्कुल बेगुबार हो। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे तहज्जुद की नमाज रोज़ाना पाबंदी से पढ़ा करते थे, जिन कैफियत के साथ 2-2 रकतें करके भी, कभी 4-4 रकतें करके भी, उसमें आप सूरह फातिहा पढ़ते, फिर सूरत मिलाते, फिर रुकू करते। तो ये कैफियत थी। तहियात के बाद दुरूद शरीफ और दुआ पढ़ के सलाम फेरते, और इसी तरह इशराक की नमाज आपने बताई, अवाबीन की नमाज बताई, ये बिल्कुल बेगुबार रिवायात से साबित हैं, इनमें कोई इख्तलाफ भी नहीं है। तो बाज़ का मिजाज भी होता है, मेरा मिजाज ये कि भाई ऐसी चीज़ को ले लो जो बिल्कुल बेगुबार हो। लेकिन बाज़ लोग कहते हैं कि भाई इसमें चूंकि तस्बीह का अमल बहुत ज़्यादा हो रहा है और बड़ी लंबी नमाज होती है और तस्बीह से एक तरफ दिमाग लगता है, इस बेस पे कहते हैं कि ये पढ़नी चाहिए। तो इसमें एक ज़ौक़ का भी अपना दखल होता है। तो दोनों राय हैं, आप जिस राय को चाहे। कि हम दलील को फॉलो नहीं करते, फर्जी चीज़ों को हम अपना माबूद बना लेते हैं। हिंदू ने पत्थर के बने हुए बुतों को जो माबूद बनाया, हिंदू उसके सामने सजदा भी करता है, उसके सामने मिठाइयाँ भी रखता है। तो इस दावे पर हिंदू के पास कोई दलील है? आप बोलो ना, कोई दलील नहीं है। फिर ऐसा क्यों कर रहा है? कल्चर। क्योंकि वो पैदा हुआ, उसने अपनी माँ को देखा, अपने बाप को देखा, अपने परिवार को देखा कि सब इसी तरह से पूजते हैं, तो उसने भी ये काम शुरू कर दिया। वो लोग गाय को मुकद्दस मानते हैं, कोई दलील है? नहीं भाई, कोई दलील नहीं है।
भाई गाय का दूध पीते हैं तो भैंस का तो ज्यादा पीते हैं आजकल लोग, बल्कि डब्बे का सबसे ज्यादा चल रहा है मार्केट में। तो कोई दलील नहीं है। जिसको मुकद्दस कह दिया वो मुकद्दस गाय बन गई, जिसको मनहूस कह दिया वो मनहूस बन गया। औरत को मनहूस समझा जाता है बास सोसाइटीज में। भाई कल किसी ने मुझसे सवाल पूछा, जब से मेरी शादी हुई है, जॉब भी गई, हादसात हो रहे हैं, ये नुकसान, ये नुकसान, ये नुकसान, ये नुकसान, तो आप बताओ ऐसे मौके पे लोग किस पे बल्ली डाल देते हैं? आने वाली औरत पे। भाई ये मनहूस है, इसके आने से ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। तो क्या ये दलील की बेस पे कहते हैं? है भाई कोई दलील नहीं है। भाई ये नुकसान तो होना ही था, इत्तेफाक से इस टाइम पे हो गया जिस टाइम पे वो आई है, और उसकी किस्मत खराब निकली। मैं जाता हूँ लोगों की दुकानों का बाज दफा रिलेशन की बेस पे इफ्तिताह कर लेता हूँ। कोई मेरा कमीशन नहीं होता, ना मैं कमर्शियल यूज होता हूँ। वो बहुत ही करीबी है, चल भाई जाके रिबन काट लो, जानने वाला है। एक दफा ऐसा हुआ, मैं किसी कंट्री में गया, किसी दोस्त ने बुलाया, मेरे जाने के बाद उसका कारोबार चमक गया, दे दनादन नोट आने लगे। उसने कहा यार मुफ्ती साहब आपके कदम मुबारक हमारी दुकान पे पड़े हैं और हमारा बिजनेस दे दनादन, आप काइंडली दोबारा आ जाएं। मैंने कहा भाई साहब ये तो अल्लाह की कुदरत है कि तेरा कारोबार चमक गया। मैं तेरी दुकान में आता, अगले दिन खुदा न खास्ता आग लग जाती, तूने डाल देना था मुफ्ती साहब के कदम की माज अल्लाह नहूसत है। ये भी तो हो सकता था ना। ऐसे लोगों से मैं बहुत डरता हूँ। अकीदत की बेस ये नहीं होनी चाहिए वो आए तो फायदा हो गया, वो नहीं आए तो नुकसान हो गया, या वो आए तो नुकसान हो गया। भाई ये बेस नहीं होनी चाहिए। इस्लाम में मुबारक किसे कहते हैं, मनहूस किसे कहते हैं, इसका पूरी एक्सप्लेनेशन है, पूरी डिटेल है, तफसील है। हो सकता है किसी नेक आदमी के जाने से आपका कारोबार चमक जाए, ये अल्लाह के लिए मुश्किल नहीं है। लेकिन ये भी तो हो सकता था कोई इत्तेफाक से हादसा आने वाला होता और हुस्न इत्तेफाक से हम पहले पहुंच जाते हैं। वो आग लगनी थी, वो मेरी गलती कि मैं पहले चला गया तो उसके बाद लग गई, तो मेरे खाते में डाल देंगे। तो दलील के बगैर किसी भी चीज को फॉलो करना, ये काम आपको इस्लाम के करीब लाने के बजाय इस्लाम के दूर ले जाएगा। अच्छा, जो तबका सबसे ज्यादा दलील करता है ना, हम हर चीज दलील से मानते हैं, वो तबका है जो मजहब को फॉलो नहीं करता। वो कहते हैं मजहब को नहीं मानते, दलील से हम बात को मानते हैं। आपने देखा होगा कि सेकुलर लोगों का तबका, वो कहते हैं मजहबी लोग जन्नत को मानते हैं, जहन्नम को मानते हैं, देखा वेखा तो है नहीं, दलील से साबित करो। और ये सेकुलर लिबरल तबका सबसे ज्यादा दलील की मुखालफत करता है। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? ये लोग सबसे ज्यादा दलाइल के खिलाफ होते हैं, क्योंकि इनसे बहुत बड़ी मिस्टेक पता है क्या होती है? या तो ये खुदा के वजूद का इनकार करते हैं कि अल्लाह है ही नहीं। ओ भाई ये कायनात कैसे बन गई, आंखें कैसे बन गई, नाक कैसे बन गई, लंबी फेंक दी कि खुद ब खुद बनी है ये। आपको पता है बच्चे के पेट में माँ के पेट में जो बच्चा है ना, उस बच्चे की आंखें एकदम पूरी बनती हैं। उंगलियां तो ग्रो करती है ना, पहले नहीं होती, छोटी होते आंख के सारे पुर्जे एक साथ बनते हैं, सारे पुर्जे। आंख एक डिजिटल कैमरा है, डिजिटल कैमरे में लेंसेज की जो एडजस्टमेंट है वो आसान काम है या मुश्किल काम है या बेइंतहा मुश्किल काम है? बोलो, बेइंतहा मुश्किल काम है। ऐसा नहीं हो सकता कि मैं डिजिटल कैमरा बनाऊं और मैं दो लेंसेज को ठक करके ठोकूं और मैं बोल ले भाई, ना, उसमें बड़े बड़े माहिरीन इंजीनियर्स हैं जो उन लेंसेज को ऐसा फिट करते हैं कि जरा सा भी लेंस दाएं बाएं हुआ तो आपको एक के 2 या 3 या 4 नजर आना शुरू हो जाएंगे, या धुंधला नजर आएगा आपको। ऐसी खानदानी एडजस्टमेंट माँ के पेट में बच्चे की आंखों की होती है। खुद यही एक बहुत बड़ी दलील थी कि ये बना नहीं है, इसको बनाया गया है। लेकिन आप इन अहमकों और बेवकूफों से देख लो, कहते हैं हम साइंस को मानते हैं। हम किसको मानते हैं? साइंस। हम खुदा को नहीं मानते, साइंस को मानते। आपको पता है, उम्मीद है आपको पता होगा इंशाल्लाह। क्या पता है आपको ये पता है कराची का बेड़ा गर्क हुआ है, ये तो सबको ही पता है भाई, और फ्यूचर में कोई चांस नजर भी नहीं आ रहा है। खैर देखो, ये दुनिया में जितनी भी चीजें हम देख रहे हैं ना, ये माहिरीन कहते हैं कि ये ओरिजिनल में कैसी है ये किसी को नहीं पता। अल्लाह ने हमारे जो रिसेप्टर लगा दिए ना, जो सिस्टम हमारी बॉडी में इंस्टॉल कर दिया है, तो ये अल्लाह हमें जो चीज जैसी दिखाना चाह रहा था वैसी नजर आ रही है। हकीकत क्या है ये किसी को मालूम नहीं है। थोड़ा आसान जबान में मैं समझाता हूँ। हमें जो कलर लाल रंग का नजर आ रहा है, क्या वो वाकई में लाल है? ये कोई फैसला नहीं कर सकता, इसलिए कि हमारी आंख में जो सिस्टम लगा हुआ है वो उसको लाल करके दिखा रहा होता है। यही कोई और मखलूक जब ये कलर देखती है, को बकरा देखता है, कुत्ता देखता है, हो सकता है इसको लाल नजर ना आ रहा हो, इसको पीला नजर आ रहा हो। ये
تو یہ فیصلہ کون کرے گا کہ یہ لال ہے یا پیلا ہے یا نیلا ہے؟ یہ قیامت تک کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکتا. یہ تو اللہ نے ہماری آنکھ میں ایک سسٹم لگا دیا کہ جب اس ٹائپ کا کوئی کلر ہوگا تو ان کو لال نظر آئے. تو ہمیں کیا نظر آ رہا ہے؟ وہ اس کائنات کو ایکسپلین کرنا انسان کے لیے ممکن ہی نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے. ہماری زبان میں جو ذائقے ہیں، اتنی سی گوشت کا لوتھڑا ہے، اس میں سینکڑوں ذائقے ہماری زبان چیک کر کے بتا دیتی ہے کیا ذائقہ یہ. وہ بھی اصل میں ہمارے دماغ کا کھیل ہے سارا. ہماری زبان میں جو ریسیپٹر لگے ہوئے ہیں وہ بتاتے ہیں یہ کڑوا ہے، یہ میٹھا ہے. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر جانور کی زبان کڑوے کو کڑوا ہی بتا رہی ہو، میٹھے کو میٹھا ہی بتا رہی ہو سکتا ہے اس کی زبان میٹھے کو کڑوا اور کڑوے کو میٹھا بتا رہی ہو. تو فیصلہ کون کرے گا کہ جو حقیقی میٹھا ہے وہ واقعی میں میٹھا ہے یا واقعی میں کڑوا ہے؟ 2% کی انسان کی اوقات نہیں ہے، 2% کی. اور فنٹر اتنا بڑا بنا ہوا ہے، تکبر اتنا ہے کہ بنانے والے کا انکار کر دیا اس نے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا، اسلام نام ہے دلیل کو فالو کرنے کا. کس کا نام ہے؟ بولو، دلیل کو. کیوں؟ دلیل کی بیس پہ جو فیصلہ ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ برحق. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج مذہب اور دلیل 2 متضاد چیزوں کے نام بن چکے ہیں. جتنا بڑا مکھنچو ہوگا نا پھینکے گا، وہ اتنا بڑا مذہبی رہنما کہلائے گا. میں سمجھا پا رہا ہوں؟ حضرت جی نے فرمایا، بس فرما دیا. حضرت جی پھینکتے رہے جو بیٹھ کے، کوئی پوچھنے والا حضرت جی سے نہیں ہے کہ کیا دلیل ہے اس کی. پھونکوں والی سرکار کو دیکھ لو، ہمارے بیان میں رش زیادہ ہوتا ہے یا پھونکوں والی سرکار کے؟ بولو نا یار، آپ لوگ ڈرو نہیں، کوئی پھونک نہیں لگے گی آپ پر. بولو نا، پھونکوں والی سرکار. میں بات کر رہا ہوں دلائل سے، وہ بات کر رہا ہے پھونکوں سے. رش کس کے پاس زیادہ ہے؟ بولو پھونکو. پیسہ کس کے پاس زیادہ ہے؟ پھونکوں والی سر. عقیدت محبت کی بیس پہ. تو قوم کی نفسیات جو بن چکی ہے نا، وہ یہ بن چکی ہے کہ جو بندہ دلیل سے بات کرے گا اس کی نہیں ماننی ہے. جو روحانیات میں آپ کو لے کے جائے گا، ہوائی باتوں میں، جن چڑیل بھوت حصار. کل ایک صاحب نے مجھے بتایا مجھ سے جنات باتیں کرتے ہوں گے. بھائی میں یقینی انکار نہیں کر سکتا، لیکن 99% میں نے کہا آپ کو اسی نفسیاتی ڈاکٹر جو اچھا سا ہو نا اس سے علاج کرائیں. آپ میڈیسن لیں. آپ کی کھوپڑی کیا ہو گئی ہے؟ کیونکہ مجھے پتا تھوڑے دنوں میں انہوں نے کوئی روحانی پیر بن جانا ہے. تھوڑے دنوں میں لوگ یقین کریں گے. ڈپریشن کے مریض ہوتے ہیں، دماغی توازن خراب ہو چکا ہوتا ہے. اور عامل جتنے بھی ہیں، کوئی ایک عامل دکھا دو جس کی کھوپڑی صحیح کام کرتی ہو، اور جتنا پاگل ہوگا اس کو فالو اتنا زیادہ کیا جائے گا، کیونکہ اس کی باتیں عقل سے بالاتر ہوں گی. تو لوگ کہتے ہیں حضرت بہت پہنچے ہوئے، ان کی باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آتی. کیونکہ پہنچے ہوئے ہیں نا، سمجھ میں آ رہی ہوتی تو پھر تو ہمارے جیسے انسان ہے بھائی. لیکن یہ وہ باتیں کرتے ہیں جو ہماری کھوپڑی میں نہیں آتی. بہت پہنچے ہوئے، اس کا مطلب کہ بھائی جتنا بڑا بے وقوف انسان ہو اور جتنا لوگوں کو بے وقوف بنا رہا ہو، اس کا منجن بکتا نہیں ہے. لیکن اگر وہ مذہب کا لیبل لگا لے تو پھر منجن بکتا ہی اسی کا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ تو ایک بات خوب اچھی طرح دماغ میں بٹھا لینی چاہیے کہ اسلام کس چیز کو فالو کرنے کا حکم دیتا ہے؟ دلیل. ہاں، دلائل کی 2 قسمیں ہیں. میں بھی موضوع کی تمہید ہے، یہ بھی موضوع پہ آ رہا ہوں. دلائل کی 2 قسمیں ہیں. ایک ہے آپ کا خود کا مشاہدہ ہو، خود کا تجربہ ہو، اس سے بھی چیزیں ثابت ہوتی ہیں. لیکن ایک یہ ہوتا ہے کہ آپ کا اپنا تجربہ نہیں ہے، لیکن کسی قابل اعتماد اور ثقہ آدمی کا تجربہ، اس کا مشاہدہ ہو اور وہ ہمیں خبر دے رہا ہو، تو بھی ہم اس کی بات پہ یقین کر لیتے ہیں. ڈاکٹر ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں یہ دوا کھانے سے تم ٹھیک ہو جاؤ گے. کیا ہم نے اس دوا کا تجربہ کیا ہوتا ہے بھائی؟ اب ڈاکٹر، آپ بیمار ہوئے، بڑے اسپیشلسٹ کو آپ نے دکھایا، اس نے آپ کو میڈیسن دی، آپ گھر آ کے میڈیسن لے آئے. آپ نے اپنے گھر والوں سے کہا مجھے ڈاکٹر نے کہا ہے صبح یہ کھاؤ. آپ کے گھر والے کہہ رہے ہیں تمہیں کیا پتا ہے کہ اس بیماری کی شفا اس دوا میں ہے؟ آپ کو بھائی میں ڈاکٹر نہیں ہوں، مجھے نہیں پتا، لیکن ایک ڈاکٹر نہیں 8-10 ڈاکٹروں سے میں نے پوچھا ہے، سب یہی کہہ رہے ہیں کہ یہی میڈیسن لینی پڑے گی. اب آپ کی بیوی کہہ رہی ہے تم اندھی تقلید کرتے ہو، تمہارے سامنے دلیل نہیں ہے، بس ڈاکٹروں نے کہہ دیا اور تم نے کھا لیا. تو اس کو کیا جواب دیا جائے گا؟ بھائی جس آدمی کے پاس میڈیکل سائنس کا علم نہ ہو، اس کے لیے ان لوگوں کی بات ہی دلیل ہے جن کے پاس میڈیکل سائنس کا علم ہو. بیگم میرے پاس اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے. پھر بھی اگر بیوی بولے نہیں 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 تم اندھی تقلید کر رہے ہو، تو آپ بولیں گے بیگم ایک گولی تم بھی کھا لو، کیونکہ تمہیں بھی تمہاری کھوپڑی میں مسئلہ ہے. تو خوب سمجھ لیں، کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا ہم مشاہدہ کر سکتے ہیں، ہماری آنکھ ان کو دیکھ سکتی ہے، لیکن ہمارا علم محدود ہے.
دلیل سے کیا بات ثابت ہے کہ انسان کے پاس علم کے جو ذرائع ہیں وہ لامحدود ہیں یا محدود ہیں؟ بتاؤ میرے بھائی، وہ محدود ہے نا. اللہ نے ہمارے ہاتھوں میں وزن اٹھانے کی صلاحیت دی، محدود لامحدود وزن اٹھانے کی صلاحیت دی ہے یا محدود ویٹ اٹھانے کی صلاحیت دی ہے؟ ایک حد تک ہم ویٹ اٹھا سکتے ہیں. اب کوئی آپ سے کہے K2 کی پہاڑی اٹھاؤ، آپ کہیں میں کیسے اتنا بڑا پہاڑ اٹھا لوں بھائی؟ کہیں تمہیں خدا نے یہ ہاتھ کس لیے دیے؟ وزن اٹھانے کے لیے نہیں دیے. آپ کہو گے بھائی وزن اٹھانے کے لیے دیے، پہاڑ اٹھانے کے لیے نہیں دیے. اتنا ویٹ تھوڑی اٹھا سکتا ہوں میں. آپ ان سیکولر لبرل لوگوں کے سامنے جب بولو کہ اسلام یہ کہتا ہے، کہتے ہیں عقل میں نہیں آتی یہ بات. بھائی عقل میں نہیں آتی تو تمہاری عقل محدود ہے. وہ کہتے ہیں نہیں، جب عقل دی کیوں ہے؟ استعمال کرنے کے لیے دی ہے نا. بھائی استعمال کرنے کے لیے دی ہے، لیکن یہ طاقت انسان کی لامحدود نہیں ہے، یہ ایک حد سے آگے نہیں جا سکتی ہے. خود عقل یہ کہتی ہے. آپ کو اللہ نے دیکھنے کی صلاحیت دی ہے، لامحدود صلاحیت یا محدود صلاحیت؟ ایک حد تک دیکھ سکتے ہو، اس کے بعد آپ نہیں دیکھ سکتے. آپ کو کسی خوردبین کا سہارا لینا پڑے گا، وہ بھی محدود دیکھے گی. آج کسی نیوز میں میں نے دیکھا انٹرنیٹ پہ کہ پتہ نہیں کتنے ارب کہکشائیں دریافت ہو چکی ہیں. ایک کہکشاں اتنی اربوں کربوں ستارے اس میں، پھر اربوں کہکشائیں، تو یہ دریافت ہوئی ہے. اس کے بعد کوئی سائنسدان یہ نہیں کہتے کہ کائنات کا یہ اینڈنگ پوائنٹ ہے. کہتے ہیں بھائی ہو سکتا ہے اس سے زیادہ اور ہو، ہم دیکھ نہیں سکتے ان کو. اور دیکھتے بھی جب ہیں جب وہ کروڑوں سال پہلے ان کی روشنی یعنی اب پہنچی ہے. ہو سکتا ہے اس سے پہلے یعنی کہاں جا چکی ہوں کہکشائیں. ہر چیز محدود محدود محدود. تو مجھے ایک بات بتاؤ، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی لامحدود ہوگی یا محدود ہوگی؟ بولو نا بھائی. محدود ہو. محدود ذہن کیا کرتا ہے؟ وہ ہمیشہ اپنی عقل اس کے حوالے کر دیتا ہے جس کی عقل اس سے زیادہ ہو. انسان کی عادت ہے، مثال کے طور پر آپ نے 10 کلو کے آٹے کی بوری اٹھانی ہے، گھر لے کے جانا ہے. آپ سے اٹھ نہیں رہی کیونکہ آپ 5 کلو سے زیادہ ویٹ نہیں اٹھا سکتے. تو آپ سہارا ایسے طاقتور سے لوگے جو 10 کلو کا ویٹ بولو اٹھا سکتا ہے. آپ کہو گے بھائی صاحب میں کمزور ہوں، میں 70 سال کا ہو گیا، مجھ سے یہ ویٹ نہیں اٹھ رہا. بیٹا تم جوان ہو، تمہارے لیے 10 کلو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تم یہ 10 کلو کا ویٹ اٹھا لو کیونکہ تمہارے اندر وزن اٹھانے کی طاقت مجھ سے زیادہ ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اسی طرح میرے بھائی عقل کی طاقت بھی محدود ہے. وہ جو آپ ڈاکٹر سے دوا لے کر آئے تھے، اس لیے لے کر آئے تھے کہ آپ کے پاس میڈیکل سائنس کا علم نہیں ہے. تو آپ نے کہا جس کے پاس علم ہے اس کے علم سے فائدہ اٹھاؤ اور اپنے علم کو اس کے علم کے سامنے فنا کر دو. علم یہی کہتا ہے کہ جس کے پاس زیادہ علم ہے، کم علم والا زیادہ علم والے کے سامنے اپنے علم کو فنا کر دے. اس کو تقلید، اندھی تقلید نہیں کہتے، اس کو وہ تقلید کہتے ہیں جس کا شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے. اندھی تقلید یہ ہوتی ہے کہ جس کے پاس علم نہیں ہے اس کے پیچھے چلے جا رہے ہو آپ. جیسے مشرکین مکہ کرتے تھے، اپنے باپ دادا کی تقلید کرتے تھے. قرآن نے کہا یہ تو خود عقل نہیں ہے ان کے اندر، خود بتوں کی عبادت کر رہے ہیں، تو ان کے پیچھے کیوں چل رہے ہو؟ تو خوب سمجھ لو، کچھ باتیں ایسی ہیں جو ہماری عقل وہاں تک نہیں پہنچ سکتی. تو اللہ ان باتوں کو سمجھانے کے لیے پیغمبروں کو بھیجتا ہے. آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام. سب سے پہلا انسانیت کی ابتدا کیسے ہوئی؟ یہ ایک ایسی چیز ہے جس تک ہماری عقل نہیں پہنچ سکتی. سارے پیغمبر جتنے بھی اللہ کے نمائندے، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، جن کی تعلیمات آج ہمارے سامنے موجود ہیں، سب ایک بات پر متفق ہیں کہ انسانیت کی ابتدا بندر سے نہیں بلکہ آدم سے ہوئی ہے. تو کیا خیال ہے؟ عقل کا تقاضا یہ ہے کہ کم علم والا علم والوں کے سامنے ہتھیار ڈال دے اور یہ مان لے کہ انسانیت کی ابتدا کہاں سے شروع ہوئی؟ بولو آدم علیہ السلام سے. اس کو نہ ماننا اور کہنا میں سائنس کو مانتا ہوں، تو یہ خود بہت بڑی بے عقلی ہے. دوسری بات، ہم کیوں بنے، ہمیں کیوں پیدا کیا گیا؟ میری اور آپ کی زندگی کے لیے اس سوال کی سب سے زیادہ حیثیت ہے. مجھے اور آپ کو کیوں بنایا گیا؟ اس سوال کا جواب ہم خود عقل سے تلاش کر سکتے ہیں؟ بولو نہیں کر سکتے. ہمیں کیا پتا بھائی، ہم تو جب پیدا ہوئے تو ایک عدد اماں ملی، ایک عدد ابا ملے، پھر ہم اسکول میں گئے، وہاں ہم پڑھنے لگے اور میٹرک کیا، انٹر کیا. اپنے جیسے لوگ تھے، وہ تو خود بنے ہوئے ہیں، وہ ہمیں کیا بتائیں گے؟ اللہ نے پیغمبروں کو بھیجا اور پیغمبروں کے ذریعے یہ کہلوایا کہ انسانوں کو بتا دو کہ میں نے تمہیں کیوں پیدا کیا ہے. روٹی کمانا تمہاری ضرورت ہے، تمہارا مقصد نہیں ہے.
کاروبار کرنا، بزنس کرنا، صحت کا خیال کرنا، یہ سب کی سب چیزیں تمہاری ضرورت ہیں، تمہارا مقصد حیات یہ سب کی سب چیزیں نہیں ہیں۔ اسی طرح شادی کرنا، بچے پیدا کرنا، خاندان آباد کرنا، یہ سب تمہاری ضرورتیں ہیں، تمہارا مقصد حیات نہیں ہے۔ مقصد حیات کیا ہے؟ یہاں انسانی عقل خود بخود نہیں پہنچ سکتی، اس کے لیے ہمیں اس کا سہارا لینا پڑتا ہے جس نے ہمیں پیدا کیا۔ جو کریٹر ہے، جو بنانے والا ہے، وہ بتائے گا کہ میں نے کیوں بنایا۔ جب بھی کوئی مشینری ہمارے سامنے آتی ہے جو عجیب و غریب ہو، ہم نے پہلے کبھی اس کو نہ دیکھا ہو کہ یہ کس مقصد میں استعمال ہوتی ہے، تو ہم بنانے والے سے رابطہ کرتے ہیں کہ اس کو کیوں بنایا گیا۔ مثال کے طور پر مجھے ایک بات بتاؤ، اب تو ہم موبائلوں کا استعمال کر رہے ہیں، جب موبائل دنیا میں نہیں تھے اور اچانک کسی نے کسی کے سامنے آئی فون کا ڈبہ لا کے رکھ دیا، آئی فون رکھ دیا، اس کو سمجھ میں آئے گا یہ کس مقصد کے لیے؟ اسے کہا جائے کہ اپنی عقل استعمال کر کے غور کرو یہ کیوں ہے، وہ کبھی بھی قیامت تک پہنچ ہی نہیں سکتا۔ وہ کبھی اس کو پاپا سمجھ کے چائے میں ڈبو کے کھانے کی کوشش کرے گا، یار دیکھتا ہوں کیا ہے یہ، کبھی یعنی وہ زندگی برباد کر دے گا، اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ اس کو بنانے والے نے بنایا کیوں ہے۔ وہ سمجھے گا شاید یہ لوہے کا پتھر ہے، لڑائی اور پھڈے میں کام آئے گا، وہ اس میں استعمال کرے گا۔ کبھی دیکھے گا اس کے شیشے میں نظر آ رہا ہے تو سمجھے گا یہ گلاسز ہیں جو صحیح طرح بنے نہیں ہیں، یہ بال سنوارنے کے لیے۔ جیسے میں ابھی اپنی پگڑی صحیح کر رہا تھا، اکثر صحیح کرتا ہوں موبائل کے شیشے میں، جب کچھ نہیں ہوتا نا تو موبائل نکالتا ہوں، دیکھتا ہوں ہاں بھائی پگڑی سیٹ بندی ہوئی ہے، مجھے نہیں پتا بندی ہوئی ہے کہ نہیں بندی ہوئی۔ بہرحال کتنی کنفیوژن ہوگی بھائی۔ ٹائم بچانے کا سب سے بہترین راستہ یہ ہے کہ موبائل کمپنی یا جنہوں نے بنایا ہے، جس نے دکان سے خریدا، وہاں جا کے پوچھ لو یار یہ کیوں بیچ رہے ہو اس کو، بیٹھ مسئلہ 2 منٹ میں حل ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا۔ لیکن آپ نے کہا نہیں میں اندھا مقلد نہیں ہوں، سائنسدان جو یہ کہہ رہے کہ موبائل یہ کال کرنے کے لیے ہے، میں سائنسدانوں کی بات پر ایمان کیوں لے کر آؤں؟ تو لوگ کیا کہیں گے؟ بھائی جس کمپنی نے بنایا ہے اس سے بہتر تو جانتا ہے، تیرے پاس علم اس سے زیادہ ہے۔ دنیا میں جب بھی کسی چیز کا مقصد پوچھا جاتا ہے تو جس نے بنایا ہے اس سے بہتر کوئی مقصد نہیں جانتا۔ آپ اس پیمپر کو نا جو بچوں کے لگے ہوتے ہیں کسی گاؤں دیہات میں لے جائیں جنہوں نے کبھی پیمپر نہ دیکھا ہو، وہ کبھی بھی نہیں کہیں گے یہ وہ چڈی ہے جو بچوں کے ہگنے موتنے کے لیے، وہ کہیں گے اتنا صاف ستھرا خوشبودار، وہ سمجھیں گے تکیہ ہے، کہیں گے 8-10 ایسے اور لے آؤ، ہم تکیے کی جگہ یا بستر کی جگہ اس کو بچھا دیں گے نرم ملائم اور اس پہ سو جائیں گے۔ تو پیمپر بنانے والی کمپنی بتائے گی بھائی یہ تکیہ نہیں ہے۔ ایسے کتنے واقعات ہیں نا، لوگ کیا چیز کو کیا سمجھ کے استعمال کرتے رہے۔ جب افغانستان میں جنگ شروع ہوئی نا شروع میں، تو انہوں نے یہ میزائل نہیں دیکھے تھے، تو رشیا کے جب میزائل آ کے گرتے تھے تو جو گاؤں دیہات کے لوگ ہیں ان کو نہیں پتا تھا یہ کیا ہے، تو کہیں چلتے ہوئے کوئی کھوکا نظر آیا، وہ اس کو گلاس کے طور پر لسی ڈال کے اس میں کھوکے میں پی رہے ہوتے تھے۔ کسی نے کہا ہے، پتہ نہیں صحیح کہا ہے یا پاکستان میں پھینکو بھی بہت ہیں، کسی نے کہا کہ جب یہ گاڑی نئی ایجاد ہوئی نا، موٹر کار کسی گاؤں میں گئی تو لوگ بڑے حیرانگی سے دیکھ رہے تھے اس کو، جنہوں نے آتے ہوئے نہیں دیکھا نا وہ کھڑے ہو گئے، تو کوئی اس کو گھاس لا کے ڈال رہا ہے، کوئی پانی سامنے رکھ رہا ہے، کوئی یہ نیا جانور ایجاد ہوا ہے، کیا ہے بھائی؟ میرے بھائی موبائل سے زیادہ پیچیدہ مشین انسان کی ہے، موٹر کار سے زیادہ پیچیدہ مشین بولو انسان کی ہے، ہوائی جہاز سے پیچیدہ مشین اس انسان کی ہے جس نے ہوائی جہاز کو بنایا، روبوٹ سے زیادہ پیچیدہ مشین اس سائنٹسٹ کی ہے جس نے اس روبوٹ کو ایجاد کیا، خلائی سیاروں سے زیادہ پیچیدہ مشین اس دماغ کی ہے جس نے یہ سیارے ایجاد کیے۔ سب سے زیادہ اس کائنات میں جو پیچیدہ ترین مخلوق ہے وہ کون سی ہے؟ انسان، جس کا دماغ انتہائی ذہین، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، سب سے بہترین انداز میں کسی مخلوق کو اگر ڈیزائن کیا گیا ہے اس مخلوق کا نام کیا ہے؟ انسان۔ اب آپ مجھے ایک بات بتاؤ، کیا اس کا کوئی پرپز نہیں ہوگا اس کو پیدا کرنے کا؟ ہے اس کو بنانے والے نے بنا کے چھوڑ دیا، جو مرضی کر بھائی تو۔ عقل مند انسان وہی ہے۔ اب آپ غیر مسلموں سے پوچھو ہم کیوں بنے، کوئی جواب نہیں ہے ان کے پاس۔ تو عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ اپنا ٹائم بچایا جائے، زندگی کو برباد نہ کیا جائے، بنانے والے سے پوچھا جائے کہ اے بنانے والے تو نے ہمیں کیوں بنایا، تو نے ہمیں بولو کیوں بنایا۔ بنانے والا کہتا ہے کہ میں خود براہ راست بندوں سے رابطہ نہیں کرتا، میں اپنے نمائندے بھیجتا ہوں جن کو پیغمبر کہا جاتا ہے، اور ان کے پیغمبروں کی ایک طویل فہرست ہے، عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، اور یہ تمام آسمانی مذاہب ان پیغمبروں پر متفق ہیں
پھر آخر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا نفرق بین احد من رسولی، اللہ کہتے ہیں سب کی تعلیمات بیسک تعلیمات سیم ہے۔ وہ سب کی تعلیمات کا خلاصہ کیا ہے کہ بھائی انسان بنا ہے اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ کو پہچاننے کے لیے۔ قرآن میں مختلف الفاظ استعمال کیے گئے ہیں کہ انسان کو کیوں بنایا گیا۔ ایک جگہ اللہ نے کہا میں نے انسان کو بنایا تاکہ میری عبادت کرے، ایک جگہ اللہ نے کہا کہ میں نے انسان کو بنایا لیبلوکم ایکم احسن عملا، میں دیکھنا چاہتا ہوں اچھا عمل کون کرتا ہے۔ ایک جگہ اللہ نے فرمایا اما شاکرا و اما کفورا نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، میں دیکھنا چاہتا ہوں یہ شکر گزار بنتا ہے یا ناشکرا بنتا ہے۔ اب ایک ہی اللہ تین مختلف دعوے کر رہا ہے، ایک جگہ کہہ رہا ہے میں نے اس لیے بنایا، عبادت کرتے ہو کہ نہیں کرتے، ایک جگہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اس لیے بنایا کہ تم شکر گزار ہو یا ناشکرے ہو، پھر دوسری جگہ کہہ رہا ہے میں نے اس لیے بنایا میں دیکھنا چاہتا ہوں اچھا عمل کرتے ہو یا برا عمل کرتے ہو۔ اب یا تو یہ اشکال ہے اللہ تو خود ایک دعوے پہ ٹکتا ہی نہیں ہے، ایک دعویٰ کر نہیں رہا، کبھی کہہ رہا ہے عبادت کے لیے بنایا، کبھی کہہ رہا ہے یہ دیکھنے کے لیے بنایا کون اچھا کون برا، کبھی کہہ رہا ہے یہ دیکھنے کے لیے بنایا کون شکر گزار کون ناشکرا۔ تو ایک بات بتا تاکہ ہم اس کو فالو کریں۔ تو اللہ کی طرف سے ایسا تضاد ہو سکتا ہے اللہ کے بیان میں؟ بولتے کیوں نہیں ہو بھائی بات یہی ہے کہ اصل میں ایک ہی مقصد ہے، اس کو تین مختلف الفاظ سے اللہ نے بیان کر دیا۔ کیا خیال ہے بھائی؟ اور تین مختلف سینٹینس سے اس لیے بیان کیا کہ کسی سینٹینس کا کوئی غلط مطلب نہ نکال لینا۔ بہت مشکل ہے بھائی، اس زمانے میں دنیا میں سب سے مشکل کام ہے بات سمجھانا، دوسری شادی سے بھی زیادہ مشکل کام ہے یہ، اور بیوی کو دوسری شادی سمجھانا اس سے بھی زیادہ مشکل کام ہے۔ لوگ مجھ پہ پاس آ رہے ہوتے ہیں کہ ہم جو ہے ہماری بیوی نہیں مان رہی دوسری شادی کے لیے، میں کہتا ہوں تم جیسے بے وقوفوں کے لیے اسلام میں دوسری شادی ہے ہی نہیں جو بیوی کو سمجھا رہے ہیں، یعنی قربانی کے بکرے کو سمجھا رہے ہیں کہ تو لیٹ جا۔ نہیں آئی میرا خیال ہے بات۔ ایک آدمی مولوی صاحب کے پاس آئے اور کہے کہ میں بکرا ذبح کرنا چاہتا ہوں، میں بکرے کو کہہ رہا ہوں لیٹ جا، میں چھری چلاؤں گا، وہ لیٹ ہی نہیں رہا، اب میں کیا کروں؟ بھائی بیوی کے اوپر تو سوکن آتی ہے تو اس کے لیے تو قربانی ہے، وہ کیوں پاگل بکرا بنے گی؟ وہ ہے بھائی، اس کا کام یہی کہ آپ کو منع کرے، آپ کی مردانگی یہ کہ منع کرنے کے باوجود آپ کر کے دکھا دے، تپڑ ہے تو پاس کر ورنہ برداشت کر۔ بسوں کے پیچھے کراچی میں لکھا ہوتا ہے یہ۔ تو بھائی کیوں بنایا اللہ نے؟ اللہ تین مختلف سینٹینس میں اس بات کو واضح کر رہا ہے۔ میں نے عبادت کے لیے بنایا، میں نے یہ دیکھنے کے لیے بنایا کون اچھا عمل کرتا ہے کون برا عمل کرتا ہے، میں نے یہ دیکھنے کے لیے بنایا کون شکر گزار ہے اور کون ناشکرا۔ اصل میں ایک ہی چیز کی مختلف تعبیرات ہیں۔ جو شکر گزار ہے تو شکر ہی عبادت کا دوسرا نام ہے، جو اچھا عمل کرتا ہے تو اچھا عمل ہی عبادت کا دوسرا نام ہے۔ صرف نماز روزہ عبادت نہیں، ہر اچھا عمل کیا ہے؟ عبادت ہے۔ اور اچھا عمل کسے کہتے ہیں؟ جس کو اللہ نے کہہ دیا اچھا وہ اچھا ہے، جس کو اللہ نے کہہ دیا برا عمل وہ کیا ہے؟ بولو، وہ برا ہے۔ بس انسان کی عقل ایک حد تک تو اچھے اور برے کو ایکسپلین کرے گی، اس سے آگے انسانی عقل عاجز ہو جائے گی۔ ہو گئی یہ عاجز ذات دنیا میں نظر آ رہا ہے۔ ہومو سیکسولیٹی کو لیگل کر دیا دنیا کے اچھے لوگوں نے جو اچھے سمجھے جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ اپنی عقل کو خدا کے مقابلے میں استعمال کرو گے تو پھر یہی ہوگا، جمشید کی غفار سے شادی ہوگی اور غفار کی سلیم سے شادی ہوگی۔ یہ ہے عقل کا حال۔ اس سے تو اور ثابت ہوتا ہے کہ مذہب کی تعلیمات کے بغیر، خدائی تعلیمات کے بغیر انسان کا بچہ نہیں بن سکتا۔ وہ کام کرے گا جو گدھے گھوڑوں نے نہیں کیا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بھائی کہ نہیں آ رہی ہے؟ یہ کام تو گدھے گھوڑے نہیں کرتے جو انسانوں نے جس کو لیگل کر دیا۔ سے صاف پتہ چلتا ہے بھائی ہماری عقل بہت محدود ہے۔ خدا کے مقابلے میں اپنی عقل کبھی بھی استعمال نہیں کرنی ہے۔ ہاں جہاں خدائی تعلیمات نہ ہو وہاں پھر عقل ہی استعمال کرنی ہے، وہاں بے عقلی کی باتیں نہیں کرنی ہے۔ پھونکوں والی سرکار اور مختلف قسم کی جو مارکیٹ میں سرکاریں آئی ہوئی ہیں، یہ بے عقلی کی باتیں ہیں۔ یہ کام تو ہندو اور عیسائیوں پہ جچتے ہیں۔ پتہ ہے آپ یہ عیسائیوں کا مذہب دنیا میں ترقی کیسے کی؟ پادریوں کے شعبدے بازیوں نے اس میں بہت بڑا دخل ہے۔ ایک پادری تھے، اس نے کسی مسلمان کا بٹوا گم گیا، اس میں بہت سارے پیسے تھے، اس پادری نے کہا میں بتا دوں گا کہاں رکھا، اس نے بتا دیا، وہ بندہ عیسائی ہو گیا۔ یہ شعبدے بازی ہے، مسمرزم ہے، ہو سکتا ہے خود ہی کسی نے، اور یہ کام مسلمان بھی کر رہے ہیں، خالی پادری نہیں کر رہے۔ یہ جو روحانی عامل ہوتے ہیں یہی ڈرامے بازی کر رہے ہوتے ہیں، میں بتا دوں گا آپ کی گھڑی کہاں رکھی ہے، خود کمبخت نے چرائی ہوتی ہے، اپنے بندے بھیجے ہوئے ہوتے ہیں اور پھر بتا دیتے ہیں۔ ایک عامل ہے، بڑا مشہور عامل ہے، اور لوگ اس کی بڑی عقیدت محبت کرتے ہیں، بہت محبت سے ملتے ہیں اس سے۔ اس کمبخت نے اپنے بندے چھوڑے ہوئے ہیں، لوگوں کے گھروں میں انکوائری کرنا، کسی کے بارے میں پتہ چل جائے نا تھوڑے پریشان ہیں تو خود اپنے بندے بھیج کے اس کی ابا کا نام، اما کا نام وغیرہ وغیرہ، پھر جب وہ بندہ اس عامل کے پاس جاتا ہے تو کہتا ہے تمہاری بیوی کا نام یہ ہے، تمہارے ماموں کا نام یہ ہے، اور ایسے دیکھ رہا ہوتا ہے جیسے
खोपड़ी के ऊपर ना, जैसे मैं तुम्हारे हमजाद से बातें कर रहा हूँ, हमजाद मुझे बता रहा है, सब ड्रामेबाजी है। तो मेरे भाई ये हकीकत जिसकी समझ में आ जाए ना कि हमें अल्लाह ने अपने लिए पैदा किया है, इबादत का लफ्ज भी अल्लाह ने इस्तेमाल किया कि इबादत गुलामी को कहते हैं। हम जब अपने आप को अल्लाह के हवाले करेंगे तो फिर हमें समझ में आएगा क्या सही है और क्या गलत। तो आज दुनिया जा रही है मादा परस्ती की तरफ। आप टिकटॉक पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, हर जगह आपको पैसा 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 पैसा, दौलत, इज्जत, शोहरत, पैसा। जब अल्लाह आपकी जिंदगी में इन नहीं होगा तो फिर जाहिर है मादा परस्ती होगी ना। कामयाबी की डेफिनेशन ही चेंज हो जाती है अगर आपकी जिंदगी में मजहब नहीं है। नकले कुफर, कुफर नबाशत, थोड़ी देर के लिए मजहब को अपनी जिंदगी से निकाल दो तो फिर कामयाब कौन है? फिर तो वही कामयाब है जिसकी सेहत अच्छी है, फिर वही कामयाब है जिसके पास पैसा ज्यादा है, फिर तो वही कामयाब है जिसके पास शोहरत ज्यादा है। फिर बूढ़े माँ बाप को घर में रख के उनकी खिदमत करना नाकामी है, क्योंकि बूढ़े माँ बाप आपकी लाइफ को इंटरटेन नहीं करने देते। फिर माँ के कदमों में जन्नत तलाश करना हमाकत और बेवकूफी है। फिर ऐसा होगा कल आपके बाप का इंतकाल हुआ और शाम को आप एक म्यूजिकल प्रोग्राम में जा रहे हैं, क्योंकि नहीं गए तो 1 करोड़ का आपका नुकसान होगा और सारे मादा परस्त आपको प्रोमोट भी कर रहे होंगे। वेल डन, जिंदाबाद। प्रोफेशन को ये बंदा फोकस कर रहा है, बाप तो मर गया, मरना था उसने। तो रिलेशन क्या हो जाते हैं बोलो? फिर ऐसा ही होगा, 9 महीने बाद लाशें मिलेंगी, ना बाप का पता, ना माँ का पता, ना भाई का पता, ना बहन का पता। फिर बीवी मार्केट से शार्ट गर्लफ्रेंड आएगी बीवी की जगह, और औरत के जगह शौहर के बजाय कौन आएगा? बॉयफ्रेंड आएगा। आया है ना, पूरी दुनिया में आ रहे हैं। शौहर मार्केट से क्या हो रहे हैं? आप लोग बोलते क्यों नहीं भाई? मेरे बयान के आदाब है, हर एक के बयान के आदाब होते हैं ना, तो मेरे बयान के आदाब है, मुझे जवाब चाहिए। तो जब अल्लाह आपकी जिंदगी से आउट होगा तो फिर गर्लफ्रेंड भी आएगी, बॉयफ्रेंड भी आएंगे, फिर बच्चे भी पैदा नहीं होंगे, क्योंकि बोझ है वो, आपको उनको पे खर्च करना है। फिर आप कहोगे मैं अपनी प्रॉपर्टी एक मिल जाए बस काफी है, वो एंटरटेनमेंट के लिए। फिर ना नस्ल बढ़ेगी, फिर रिलेशन भी सिर्फ मादा परस्ती की बेस पे होंगे। दोस्त को चाय भी नहीं पिलाएगा। फिर जाओ जाके बाहर के मुल्कों में देखो, चाय तक नहीं पिलाते अपने दोस्तों को, वो भी अपने खर्चे पे। हमारे एक दोस्त है पेशावर से, वो चले गए बाहर किसी कंट्री में, कंट्री का नाम नहीं मैं लूंगा, मसाइल खड़े होते हैं आजकल। कंट्री में गए, बहुत शौक था उनको बाहर जाने का। पठान थे वो, पठानों में तो बड़ी दोस्त, कहता है मैं खिलाऊं, वो कहता है मैं खिलाऊं। वो तो बड़ा एक बंदा कमा के पूरे खानदान को खिला रहा होता है। वो कहते हैं मैं यहाँ आया तो यहाँ तो सारे मतलब पर कह रहा है। फिर मुझे एक अंग्रेज दोस्त मिला, अंग्रेज नहीं यानी जो यूरोप, जिस सारे अंग्रेज तो नहीं होते ना, अंग्रेज तो वो होते हैं जो अंग्रेजी बोलते हैं, वो तो सारे यूरोपियन तो अंग्रेजी नहीं बोलते। कह रहे फिर मुझे उस कंट्री में एक गोरा मिला जिससे मेरी दोस्ती हुई, तो हमने कहा चलो पिकनिक पे कहीं चलते हैं। बैठ गया मेरे साथ। मैंने कहा चलो कोई तो रिलेटिव, कोई तो रिलेशन हुआ। कह रहे एक जगह गाड़ी रोकी, उसने कहा मैं खाना खाऊंगा और मैं बर्गर लेके आता हूँ, कहीं हलाल बर्गर की दुकान होगी, इसने बता दी होगी। कह रहे कमबख्त एक बर्गर लेकर आया, खुद बैठ के मेरे सामने खा रहा है। कहते मैंने कहा मेरा बर्गर? कह रहे जाके ले ले अपने पैसों से। आप इसको मजाक समझ रहे हो? खुदा की कसम, खुदा को अगर सोसाइटी से निकाल दो ना, हम सब का अंजाम बोलो यही है। और ये जो मजहब से बगावत करने वाले लोग हैं, इनको ये बात अजीब भी नहीं लग रही। ये जब मेरा बयान सुनते हैं कहते हैं मुफ्ती कैसी बातें कर रहा है। तो ठीक तो है, वो अपने पैसों से अपना बर्गर खा रहा है, हम अपने पैसों से अपना बर्गर खा रहे हैं। बेगम अपने के पैसों से खुद चाय बना रही है, हम अपने पैसों से खुद चाय बना रहे हैं। क्या ख्याल है, इसमें क्या हर्ज है? अब्बा खुद अपने पैसों से खा रहा है और बेटा खुद अपने पैसों से खा रहा है। अब्बा को जरूरत है पैसों की तो गवर्नमेंट दे उनको, मैं क्यों दूं? तो कहते हैं बेहतरीन खानदानी निजाम है। बेहतरीन खानदान है ही नहीं तो निजाम कहां से हो गया भाई? तो अल्लाह से रिलेशन खत्म, मखलूक का आपस में रिलेशन भी बोलो खत्म, बर्बाद, कुछ भी नहीं रहेगा, कुछ भी नहीं रहेगा। ये जो मैंने आयत पढ़ी ना, वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुह, ये है इस मौके की आयत। अभी मैं इसको वजाहत करता हूँ इसकी। में सब खत्म, बर्बाद। हमारे यहाँ वाकयात हो रहे हैं, अब्बा मर गए, शाम को आप प्रोग्राम में जा रहे हो, अगले दिन प्रोग्राम में जा रहे हो। सेकुलर लिबरल लोग कह रहे हैं बेहतरीन काम, बेहतरीन काम। यूरोप इससे आगे जा चुका है। उनके यहाँ जिस दिन शौहर मरता है, बेगम उस दिन जॉब पे जा रही होती है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? उस दिन जॉब पे जा रही होती है। और वो गोरे बड़ी तारीफ करते हैं, अपने प्रोफेशन के साथ मुखलिस है, अपने पेशे के साथ क्या है बोलो मुखलिस। हस्बैंड मर गया लेकिन जॉब से छुट्टी नहीं की, ये है इंसानियत। बाप का इंतकाल हो गया मगर टमाटर की रेडी उस दिन भी लगा रहा है। माँ मर गई है उसी दिन,
लेकिन आप उस दिन गोलगप्पे बेच रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको टमाटर की रेडी से मोहब्बत है। इसका मतलब ये है कि जितनी टमाटर से मोहब्बत है ना, माँ से उतनी भी, बोलो, उतनी भी नहीं है। असल में तो ये है, उतनी भी नहीं है माँ से। तो इस्लाम, जब अल्लाह जिंदगी में होगा तो फिर क्या होंगे आपस में, बोलो, रिलेशन होंगे। कैसे होंगे रिलेशन? मादा परस्ती पता है क्या कहती है? मादा परस्ती लोग ये कहते हैं कि सब कुछ असबाब से होता है। सब कुछ किससे होता है? असबाब से। बात सही है, सब कुछ असबाब से होता है, लेकिन जहां अल्लाह कह दे कि यहां असबाब से नहीं होगा, मेरे इरादे से होगा, तो फिर अकल को अल्लाह के सामने कुर्बान कर देना चाहिए, क्योंकि अल्लाह से ज्यादा हमारी अकल नहीं हो सकती। मिसाल के तौर पर, मादा परस आदमी की नजर में कामयाबी की डेफिनेशन क्या है? जब अल्लाह नहीं है तो जाहिर है असबाब है, और असबाब में दौलत, सेहत, शोहरत, ये सब कुछ है या नहीं है? तो ये सब चीजें दूसरों के लिए कुर्बान करने से असबाब ये कहते हैं कि ये चीजें कम हो जाती हैं, आपकी लाइफ में खुशियां भी कम हो जाती हैं, क्योंकि खुशी के असबाब ये इख्तियार करो। और खुशी के असबाब क्या है? जिम्मेदारियों से जान छुड़ाना। इससे इंसान क्या होता है? खुश। तभी वो अब्बा और अम्मा को ओल्ड हाउस में जमा करा देते हैं, क्योंकि घर में रहेंगे टेंशन देंगे। तो इसलिए बेहतर हल क्या है खुशियों का? अब्बा को कहां रखा जाए? बोलो, ओल्ड हाउस में। अम्मा को कहां रखा जाए? बोलो, ओल्ड हाउस में। बीवी पे खर्च करने से खुशी कम होगी, पैसे कम हो जाएंगे, लिहाजा बीवी खुद कमा के खुद खाए, उस पे खर्च करने की जरूरत, बोलो, नहीं है। बच्चे भी मत पैदा करो, क्योंकि बच्चे पैदा होंगे तो जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, जिम्मेदारियां बढ़ने से खुशियां ज्यादा नहीं होती बल्कि खुशियां कम। तो इंडिविजुअल लाइफ हर शख्स गुजारे और स्ट्रगल करके दौलत, इज्जत, शोहरत कमाए, और बिल आखिर मरने के बाद फिर कब्र में टेंशन ज्यादा है। कब्र महंगी भी होती है, उसके लिए जगह भी चाहिए, और फिर नमाज जनाजा और ये सब मुसलमानों के जो मसाइल हैं, कफन वफन, ये सब चीजों से बचने के लिए आजकल उन मुल्कों में एक नया तरीका आया है। भाई, मुर्दे को आप लिटाएं फट्टे पे और ओवन में डालें, आप चंद सेकंडों में टिक्का कबाब आपकी खिदमत में पेश। नहीं आई मेरा ख्याल है बात? तो उनकी लाइफ में इंजॉयमेंट ही इंजॉयमेंट।